अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, क्या हाल है आप सबके। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज भी मैं आप लोगों के लिए बहुत मज़े के टिप्स लेके आई हूँ। वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि इसमें बहुत ही मज़े के टिप्स लेके आई हूँ। तो सबसे पहले मेरे चैनल पे जो न्यू है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरी वीडियो को भी लाइक कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी टिप नंबर 1। टिप नंबर 1 एक तो माँओं के लिए है जो अपने बच्चों को बाहर का दूध पिलाती हैं, जैसे कि मैं देती हूँ। तो अक्सर हम ऐसे डब्बों में नहीं डालते, दूध जो होता है वो उसे ऐसे ही रख देते हैं। कभी कभार हमें नहीं दिखता लेकिन इनमें कीड़े मकोड़े भी चले जाते हैं। और इसके अलावा अगर हम इसको रख दें खुला तो इसके अंदर से गिटलियाँ भी बन जाती हैं क्योंकि ये बाहर का दूध होता है। तो मैंने ये अचार का एक डब्बा लिया है। मैं पहले भी आप लोगों को एक वीडियो में बता चुकी हूँ कि जो मेरे घर में अचार के डब्बे आते हैं, जो जार आते हैं, मैं उनको बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करती, उनका फ़ायदा बल्कि उठाती हूँ। आप लोगों के पास अगर अचार के डब्बे हैं तो आप उनको ज़ाया ना करें, उनको अच्छे से साफ़ सुथरा करके उनमें अपने बच्चों के डब्बों वाले जो दूध होते हैं वो रख सकते हैं क्योंकि ये एयर टाइट होते हैं, बहुत ही अच्छे होते हैं। इनमें डालने से वो ख़राब भी नहीं होते। और चम्मच को इसी तरीके से आप लोगों ने डालना है ताकि अंदर ना चला जाए। ये देखें अचार का ही है, ऊपर लिखा भी हुआ है। आजकल तो इतनी महंगाई हो गई है कि इतनी बड़ी अगर हम जार लेने जाएं इतनी मज़बूत, तो वो हमें तकरीबन 300 से 400 की मिलेगी। ये इतनी अच्छी जार होती हैं कि एयर टाइट होती हैं और बच्चों का दूध जो है वो बहुत अच्छा रहता है। इसके अलावा भी आप काफ़ी चीज़ों के लिए यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप सिर्फ दूध के डब्बे जो आते हैं उनके लिए इस्तेमाल करें। तो चलते हैं टिप नंबर 2 की तरफ। तो मैं अपना बेसन आज चमकाने वाली हूँ, आप लोगों से शेयर मैंने कहा करती चलूँ। ये देखें के कोनों में, साइडों में और इनमें जो निशान होते हैं वो काफ़ी गहरे हो जाते हैं, काफ़ी दफ़ा इनको साफ़ करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो मैं आप लोगों को 2 सिर्फ चीज़ें बताने वाली हूँ जिससे आपका बेसन बहुत ही चमक जाएगा, बिल्कुल नए की तरह। तो मैंने ये सोडा डाल दिया है। मीठा सोडा जो होता है वो हर घर में मौजूद होता है, हर घर की ज़रूरत है। बल्कि इसके अलावा मैं इस पर हार्पिक लगाऊंगी, बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्लीनर है तो आप सबके घर में मौजूद ही होगा। तो ये मैं इसको अच्छे से पानी ऊपर से थोड़ा सा लगा के अच्छे से इसको फैला दूंगी। पहले 5 मिनट के लिए इसको ना छोड़ दूंगी। ये मैंने हाथ पे ग्लव्स नहीं थे तो मैंने शॉपर पहन लिया, आपके पास ग्लव्स हैं तो वो भी पहन सकते हैं। मैं इसको सिर्फ फ़िलहाल फैला दूंगी, इसको रगड़ूंगी बिल्कुल भी मैं नहीं। तो सिर्फ 5 मिनट छोड़ूंगी। तो उसके बाद सिर्फ इसको मैं आराम से साफ़ करूँगी, ये साफ़ हो जाएगा। ये मैंने 5 मिनट इसको छोड़ दिया था, इसके बाद मैं इसको साफ़ करूँगी। तो आप लोग देखेंगे कि कितने अच्छे तरीके से ये साफ़ हो जाएगा, बहुत ही नए जैसा हो जाएगा। क्योंकि ये बेसन जो है वहाँ पे हम हैंड वॉश करते हैं, ब्रश करते हैं, फेस धोते हैं, फेस वॉश वगैरह या ब्रश करते हैं तो पेस्ट गिर जाता है तो वो ज़िद्दी दाग बन जाते हैं, कोनों में काफ़ी कचरा जमा हो जाता है। तो ऐसे करने से ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगा, बिल्कुल न्यू की तरह हो जाएगा। तो देखिएगा मैं इसको पानी लगाऊंगी तो ये कितने अच्छे तरीके से साफ़ हो जाएगा। तो वीडियो देखते देखते आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताएं कि आप लोग कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं, किस मुल्क से या पाकिस्तान से देख रहे हैं तो कौन से शहर से देख रहे हैं। तो ये देखें मैंने इसको पानी लगा दिया है, कितना अच्छा साफ़ हो गया है। इसके साइड में जो निशान है उसको ध्यान ना दें क्योंकि ये हमने कलर करवाया था, ऑयल पेंट करवाई थी तो उसका निशान है। ऑयल पेंट भी निकालने के लिए मेरे पास एक बहुत अच्छा हल है जो मैं अगले व्लॉग में बताऊँगी इंशाल्लाह। तो ये देखें कितना अच्छे तरीके से साफ़ हो गया। इसके अलावा ये जो सामने इसका कलर ख़राब हो गया है, तो पूरा वाइट है, यहाँ से सिर्फ इसका कलर ख़राब है क्योंकि ये इसका नट था बंद करने वाला। तो मैं इसको जो नेल पेंट होती है वो ज़्यादा महंगी भी नहीं, सिर्फ 50 रुपये वाली ही लेके आती हूँ ऐसी चीज़ों के लिए, क्योंकि इतनी महंगी लेंगे तो फिर नुकसान में ही जाएंगे। तो इसलिए मैं ऐसी चीज़ जंग वगैरह जो लगने वाली चीज़ें हैं उनको लगाने के लिए 50 रुपये वाली ही नेल पेंट ले आती हूँ। तो टिप नंबर 3 की तरफ चलते हैं। टिप नंबर 3 बहुत ही मज़े की है, आप लोग वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि बहुत ही मज़े की टिप्स लेके आई हूँ। ये मेरे बेटी लेके आई थी पेंसिल बॉक्स है। पेंसिल बॉक्स को मैं एक बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र बनाने वाली हूँ, वो भी अपने स्पून के लिए इतना प्यारा बनाने वाली हूँ। ये देखें मैं इसको चम्मच साइड में रखूँगी, कितने सारे हैं, पूरे सेट हैं तो ये पूरे इसमें आ जाएंगे। ऐसे ही आप लोगों के घर में भी काफ़ी चीज़ें आती होंगी, बच्चियाँ लेती होंगी। इसके अलावा भी
کافی مضبوط والے جو ڈبے ہیں وہ آتے ہوں گے، تو ان کا آپ رکھ کے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، کیونکہ اتنی مہنگی اگر ہم باہر سے لیں گے تو اتنی مہنگائی میں بہت زیادہ مہنگے ملیں گے۔ تو یہ دیکھیں میں نے ڈبل سائڈ ٹیپ لیا ہے، میرے پاس وہ دوسرا جو ملتا ہے باہر سے شائن والا وہ نہیں تھا، تو میں نے ڈبل سائڈ ٹیپ ہی لیا ہے جو میرے پاس موجود تھا۔ میں اس کے 2 سرکل بنا لوں گی، اس کی آئیز بنانے کے لیے اوپر سے تھوڑا سا میں اس کو ڈیکوریٹ کروں گی، اتنا پیارا ہو جائے گا، آپ لوگ دیکھیے گا۔ تو اس کے میں نے آئیز بنا لیے ہیں ڈبل سائڈ ٹیپ سے۔ اس کے علاوہ ایک میں اس کا ہیپی فیس بنا رہی ہوں، تو میں اس کا نیچے سے منہ بھی بنا دوں گی، تو اتنا پیارا لگے گا، اور اس پہ میں کلر بھی کر دوں گی۔ یہ دیکھیے میں نے اس کو یہ بنا لیا ہے، اس کو اچھی طریقے سے یہاں پہ لگا دوں گی۔ ڈبل سائڈ ٹیپ ہے تو بہت ہی اچھے سے لگ بھی جائے گا۔ یہ دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے۔ ابھی میں اس کے اوپر تھوڑا سا کلر بھی کروں گی۔ یہ میری بیٹی کے کلر ہیں جو ٹوٹ گئے ہیں، وہ استعمال نہیں کرتی، اس لیے میں نے ان کو رکھ دیا ہے۔ یہ ایسی ہی چیزوں میں، ڈیکوریشن کی چیزوں میں بڑا ہی کام آتے ہیں۔ یہ دیکھیں میں اس کو یلو کلر کر رہی ہوں، آپ کوئی بھی کلر کر سکتے ہیں جو آپ کو پسند ہو۔ تو یہ دیکھیں میں اس کو یلو کلر کر رہی ہوں، اور کتنا پیارا لگے گا، آپ یقین کریں سارے اسپون بھی آ جائیں گے، یہاں وہاں پڑے ہوتے ہیں، اور 1 روپیہ بھی خرچ کیے بغیر میں اپنے اسپون کے لیے آرگنائزر بنانے والی ہوں۔ تو یہ دیکھیں میں نے بنا لیا ہے۔ ابھی میں اس میں اسپون ڈال رہی ہوں، پہلے میں بڑے رکھوں گی کیونکہ بڑے اوپر نہیں آئیں گے، تو بڑے پہلے ہی رکھوں گی، اس کے بعد میں دوسرے بھی رکھوں گی، اس طریقے سے رکھوں گی کہ سارے اسپون اچھے سے آ جائیں۔ ایسی کافی چیزوں میں آتی ہیں جن کو ہم بیکار کر کے پھینک دیتے ہیں، لیکن ان کا بہت فائدہ ہوتا ہے، ان کو اگر ہم اپنے گھر کی چیزوں میں استعمال کریں۔ تو یہ دیکھیں سارے اسپون آرام سے آ گئے۔ یہ دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے، اتنا اچھا لگ رہا ہے، نہ ہی گریں گے، اس میں بہت ہی مضبوط ہے۔ یہ دیکھیں، تو چلتے ہیں ٹپ نمبر 4 کی طرف۔ یہ دیکھیں میرے ہاتھ میں سوپ ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے ہو جاتے ہیں تو ہم اکثر ان کو پھینک دیتے ہیں، لیکن ان کو پھینکنا نہیں چاہیے، کیونکہ ہم ان کو اگر جوڑ دیں گے ساتھ میں، اس کو تھوڑا سا پانی لگا لیں تو اس کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ دیں تو ایک بہت بڑا سوپ بن جائے گا، اور ہفتہ تقریباً آرام سے یہ چل جائیں گے۔ ان کو بیچ میں چھوٹے ہو جاتے تو بیچ میں سے ٹوٹ بھی جاتے ہیں، ٹوٹنے سے پہلے آپ دونوں کو جوڑ لیں تو یہ آرام سے ابھی استعمال ہوگا تو اور اچھے سے جڑ جائے گا۔ ان کو اس طریقے سے جوڑ کے آپ دوبارہ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں میں نے جوڑ دیے، تو یہ میں نے واپس اسی جگہ پہ رکھ دیے، ابھی یہ استعمال ہوں گے۔ ٹپ نمبر 5 بھی بہت چھوٹا ٹپ ہے لیکن بہت ہی یوزفل ہے۔ یہ دیکھیں ہم ماچس استعمال کرتے ہیں، تو ماچس اکثر ایسے ہی ہم رکھ دیتے ہیں جلدی میں، تو ایسے ہی ہمارا کچن خراب ہو جاتا ہے، شیلف خراب ہو جاتی ہے، تو اپنے جو خالی ہو جائے گا اس کو نہیں پھینکنا، اس کو دوسرے والے ماچس کے ساتھ جوڑ دینا ہے۔ میں ڈبل سائڈ ٹیپ کے ساتھ جوڑ رہی ہوں۔ ڈبل سائڈ ٹیپ جو ہوتا ہے بہت کارآمد ہوتا ہے کچن کی چیزوں میں، ہر چیز میں، گھر میں ضرورت کی چیز ہے، تو آپ لوگ اپنے پاس لازمی رکھا کریں، زیادہ مہنگا نہیں ملتا، 60 روپے کا ہی ملتا ہے۔ تو یہ اس طریقے سے میں اس کو اچھے سے برابر کر کے جوڑ دوں گی۔ یہ دیکھیں اس طریقے سے، اور اس کے علاوہ آپ دوسرے ٹیپ سے بھی جوڑ سکتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، تو اس طریقے سے جوڑ دیں گے۔ دیکھیں میں آپ لوگوں کو ٹرائی کروا کے دکھاتی ہوں، ایسے اپنے جلائی اور نیچے کے سائڈ ڈال دی۔ اس کے علاوہ اس کے یہ بھی جلانے کے لیے کبھی خراب ہو جاتے تو 4 سائڈوں پہ ہوں گے تو اس کا مسئلہ بھی نہیں ہوگا۔ تو چلتے ہیں ٹپ نمبر 6 کی طرف۔ وہ بہت یوزفل ٹپ ہے، چھوٹا سا ٹپ ہے۔ ایک تو وہ بہنیں جو سلائی کرتی ہیں، تو جو درزن ہیں تو ان کے لیے نہیں ہے، کیونکہ ان کے تو بہت سارے دھاگے ہوتے ہوں گے، تو وہ باکس وغیرہ میں ڈالتے ہوں گے، تو جن کے پاس تھوڑے ہیں تو ان کے لیے میں بتا دوں، اس نیچے کے سائڈ سے ہم ڈبل ٹیپ استعمال کر کے اپنے دھاگے کس طریقے سے رکھ سکتے ہیں۔ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ اس کے دھاگے بھی نہیں ایک دوسرے سے الجھیں گے، اور یہ بھی ہوگا کہ آپ آسانی سے ایک کو نکال کے دوسرے کو اسی جگہ پہ واپس لگا بھی سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں میں نے ڈبل سائڈ ٹیپ لگا دیا ہے، اس کے نیچے والا میں نکال لیتی ہوں، اس کے بعد میں آرام سے ان کو لگا دوں گی، بہت ہی اچھے بھی لگیں گے۔ یہ دیکھیں اس طریقے سے آپ لگا دیں،
اس کے علاوہ اگر تھوڑے زیادہ ہیں تو اس کے اوپر کے سائڈ بھی بالکل آپ ایسے ہی ٹیپ ڈبل سائڈ ٹیپ لگا کے اسے لگا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں اتنی آسانی سے یہ نکلیں گے، اس کے دھاگے بھی الجھیں گے نہیں اور سامنے سے آپ کو اچھے سے مل بھی جائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میرے چھوٹے چھوٹے ٹپس اچھے لگے ہوں گے۔ اچھے لگے ہیں تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریے گا۔ ملیں گے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔